सरदार अब्दुल राज़िक खान साहब, आपको पता है जिस ग्रेट ब्रिटेन में आप बैठे हैं यहाँ के चीफ जस्टिस का नाम क्या है? नहीं। कभी अखबार में पढ़ा? नहीं। कभी टीवी पे शक्ल देखी? कभी उन्होंने तकरीर की? नहीं। कभी बरतानिया के चीफ जस्टिस ने फंड रेजिंग की हो? कभी उन्होंने सियासी जलसे में तकरीरें की हो? नहीं। फ़र्क क्या है हमें और बैरूनी दुनिया में कॉमन? एक तो कुछ हर एक मुल्क के और हर एक इलाके के अपने ख़ास हालात होते हैं और बरतानिया एक डिफरेंट मुल्क है, डिफरेंट हालात हैं, हमारे मुल्क के डिफरेंट हालात हैं, लेकिन इसके बावजूद भी मैं समझता हूँ कि आप ठीक कह रहे हैं कि ज़्यादा हमें तकरीरों के बजाय और ज़्यादा जलसे जुलूसों के बजाय अमल के ऊपर यकीन रखना चाहिए। जजों के घरों से मैंने खबर पढ़ी कि पाउंड्स और यूएस डॉलर और रुपीस चोरी हो गए। जब मैं ऐसी खबरें देखता हूँ तो मुझे क्या सोचना चाहिए? वो रिसेंटली आप एक वाक़े का जिक्र कर रहे होंगे, इस्लामाबाद के एक स्पेशल जज थे। मेरे नज़दीक पाकिस्तान के अंदर जिस एक मसले को हल होना चाहिए वो वकला करवा सकते हैं, वो एक लफ्ज़ है सिर्फ। ये स्टे ऑर्डर जैसा काला कानून कब ख़त्म होगा? स्टे ऑर्डर काला कानून नहीं है। आप उससे पूछें जिसके घर के ऊपर चढ़ाई हो रही होती है, उसको घर गिरा रहे होते हैं, किसी का कब्ज़ा किया जा रहा होता है, तो वो स्टे ऑर्डर की प्रोटेक्शन लेता है तो वो उसका बच जाता है। वो एफआईआर कितना मानी रखती है उसको इंसाफ दिलाने में? देखिए, एफआईआर तो एक बुनियादी डॉक्यूमेंट है जो आप जिसके ऊपर उस फाउंडेशन है उस केस की, जिसके ऊपर उस केस ने उसकी इमारत ने खड़ा होना है। यानी कि पाकिस्तान में इंसाफ मुहैया करने के लिए और इंसाफ हासिल करने के लिए ये एफआईआर जो रिश्वत से शुरू होती है यहाँ से आगाज़ होती है। देखिए, आप रिश्वत भी, ये पुलिस के सिस्टम में ऐसी बात है, रिश्वत से भी होती है और कई दफ़ा रिश्वत से वो एफआईआर नहीं हो रही होती। फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट लिखने वाला तफ्तीशी ऑफिसर होता है या मुहर्रिर होता है। बतौर वकील जवाब दीजिएगा कि इसका मतलब ये हुआ कि एक मुहर्रिर और एक तफ्तीशी जो है वो सुप्रीम कोर्ट के जज से ज़्यादा मानी रखता है। माने तो नहीं रखता, लेकिन वो एक बुनियाद रखता है जिसके ऊपर फिर उसका आगे पोस्टमार्टम। एक वकील को कभी पता हो कि ये बंदा वाकई कत्ल करके आया, मैं इसको ज़ाती तौर पे जानता हूँ, मुझे पता है ये शराब बेचता है, मुझे पता है ये ड्रग भी बेचता है, माशरे का नासूर है, फिर भी उसकी वकालत करेंगे? इसमें दो बातें, एक तो ये आपके अपने ऊपर है, आप रिफ्यूज़ भी कर सकते हैं जी कि मैं ये केस मुझे जो पता है मैं नहीं करना। कभी आपने रिफ्यूज़ किया? लेकिन कभी क्लाइंट आपको ये नहीं बताता कि मैं ये करके आया हूँ, एक तो ये होता है। दूसरा, कितने लोगों को फांसी गार्ड तक पहुँचाया आपने? बहुत केसेस किए हैं जिसमें लोगों को फांसी तक भी पहुँचाया, बरी भी करवाया। क्या इमरान खान दहशतगर्द है? बतौर वकील बताइए। बिल्कुल नहीं। क्या इमरान खान ने तौहीन अदालत किया? मेरा नहीं ख्याल वो तौहीन अदालत के केस नहीं बनता, वो इमरान खान वजाहत करेंगे तो वो केस जो है वो उसका ड्रॉप सीन हो जाएगा। क्या आप वकला जो है वो पाकिस्तान में आज़ादी से काम करते हैं? बिल्कुल। पाकिस्तान में जुडिशरी भी इंडिपेंडेंट है, पाकिस्तान में वकला इंडिपेंडेंट है। क्या पाकिस्तान की अदलिया आज़ाद है? मैं फिर पूछना चाहूँगा। बिल्कुल, पाकिस्तान की अदलिया आज़ाद है, अनलेस कि कोई जज खुद से कहीं से इन्फ्लुएंस ना लेना चाहे। अगर पाकिस्तान की अदलिया रात के 12 बजे अदालत खोले और वीकेंड के ऊपर छुट्टी वाले दिन अदालत खोले तो ये दुरुस्त बात है? मेरी ज़ाती राय है कि अदालतों को तमाम हालात में नॉर्मल तरीके से काम करना चाहिए। छुट्टी के वाले दिन बिल्कुल नहीं काम करना चाहिए और नए केसेस लगाने चाहिए। पाकिस्तानी जजेस को कोई फ़ोन करके डिक्टेट नहीं करता कि नवाज शरीफ को नाइल करना है, फ़लाँ को अंदर करना है, फ़लाँ को बाहर करना है? मैं ये कह रहा हूँ कि कोई आपको डिक्टेट नहीं कर सकता अनलेस अगर जज खुद किसी से इन्फ्लुएंस ना लेना चाहे। जज अरशद मलिक दुनिया से चले गए, उन्होंने बबांग दौल कहा मेरे सर के ऊपर गन रख के समझ लो मुझसे फ़ायदा लिया गया और फैसला करवाया गया। अरशद मलिक साहब ने तो ये भी कहा कि मुझे नवाज शरीफ साहब की तरफ से, उनकी तरफ से क्या ऑफर्स हैं, उनको क्या उम्रे के लिए कहाँ तक लेके गए, उनके घर से किसका उनके साथ रब्ता था। हमारी अदलिया अगर इतनी अच्छी सच्ची खरी और इंसाफ करने वाली है माजरत के साथ, तो 130वें नंबर पे क्यों है? वो जो रिपोर्ट है, एक ही रिपोर्ट है जो वर्ल्ड जस्टिस प्रोजेक्ट है, उसकी रिपोर्ट है यूएस बेस्ड। अगर इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान की अदलिया को मान लेते हैं 130वें नंबर के ऊपर नहीं है, तो दुनिया के अंदर इंसाफ की मिसाल देने के लिए किसी एक इस्लामी मुल्क का नाम बता सकते हैं कि वो इंसाफ करते हैं? देखें, अगर आप उस रिपोर्ट को भी देखें तो उसमें जो टॉप कंट्रीज़ हैं वो फिनलैंड है, वो नॉर्वे है, वो डेनमार्क है। गैर मुस्लिम, लेकिन वो छोटे से मुल्क हैं जिनकी कोई दुनिया में इस तरह की इंपॉर्टेंस नहीं है, जो अपने आप को ह्यूमन राइट्स के चैंपियन कहते हैं, जो अपने आप को बहुत बड़े मुमालिक कहते हैं। जिस ग्रेट ब्रिटेन में मैं और आप बैठे हैं, मैं इसको फ़ख्र से कहता हूँ यहाँ इंसाफ होता है। मेरा ख्याल है यहाँ भी अगर आप थोड़ा सा गहराई से रिसर्च करके देखेंगे तो यहाँ आपको बहुत सारे ऐसी चीज़ें मिलेंगी जो बाकी सोसाइटीज़ में, हमारे मुल्क में या एशिया में हो रही हैं, वो यहाँ भी हो रही हैं, लेकिन यहाँ पे ये है कि मीडिया उस तरह उनको कवर नहीं करता जैसे हमारे यहाँ मादर पिदर मीडिया आज़ाद है। वकला सियासत करके, सियासतदान बन के, वकील बन के, प्लस सियासतदानों के साथ नारे लगा के एक दौर में फिर जज बन जाते हैं।
ہاں وہ غلط بات ہے بالکل. جو زیادہ پولیٹیسائز وکیل ہوتے ہیں اور جو کسی پارٹی کے ساتھ بہت زیادہ بریکٹ ہوتے ہیں ان کو پھر بالکل اس نظام کا حصہ نہیں. ہمارے ملک کے اندر لوگ برادریوں میں تقسیم تعصب کرتے ہیں. ہمارے ملک کے اندر لوگ مذہبی فرقوں میں تقسیم ہیں. ہمارے ملک کے اندر لوگ میڈیا میں تقسیم ہے, سیاست میں تقسیم ہے. یہ وکلا جو رول ماڈل ہونے چاہیے, یہ تقسیم در تقسیم ہے مختلف پارٹیوں میں. اس کی وجہ کیا ہے؟ کوئی پی ٹی آئی کا, کوئی نون لیگ کا, کوئی پیپلز پارٹی کا؟ یہ بالکل صحیح بات ہے کہ کچھ عرصے سے ہمارے ملک پہ اندر پولرائزیشن اتنی زیادہ ہو گئی ہے کہ لوگ سیاست کو دشمنی کی حد تک لے کے گئے ہیں. وکیل کے معنی کیا ہے؟ وکیل ایک کارساز ہے, ایک کام بنانے والا ہے, اور قرآن پاک میں بھی اس کا کنسیپٹ ہے. کون سے والے سردار ہیں آپ؟ وہ کہتے ہیں کہ سردار سردار ہوتا ہے. وکلا سیاست کیوں کرتے ہیں؟ وکلا, ایک تو وکلا کی اپنی پالیٹکس ہے, باہر کی پالیٹکس ہے, وہ تو ہر وکیل کرتا ہے. دوسری پالیٹکس ہے جو جنرل پالیٹکس ہے. ایک وکیل جب کسی سائل کا کیس لے کے عدالت میں جاتا ہے تو اس کے ذہن میں یہ سوال آتا ہے کہ میں کل مر جاؤں گا اور مجھے اللہ پوچھے گا کچھ غلطی ہوئی تو. جو وکیل کی بات کر رہے ہیں, دیکھیں وکیل کا کام سے دروغ بر گردن راوی. ایک جج کی ماہانہ تنخواہ کتنی ہوتی ہے سیشن کورٹ کی بتا دیجئے؟ سیشن کورٹ جج کی میرا خیال ہے 2.5 سے 3 لاکھ. اچھی تنخواہ ہے, مناسب ہے. 30 سالوں میں یقیناً سینکڑوں کیس لڑے ہوں گے. الحمدللہ ہزاروں کیس لڑے. کس نوعیت کے کیس سے زیادہ لڑے؟ میں نے فوجداری, دیوانی, کانسٹیٹیوشنل کیسز. شیخ رشید صاحب کے اوپر ایف آئی آر ہوئی کہ سعودی عربیہ میں جو گالم گلوچ چیزیں ہوئی اس میں ان کا قصور تھا, ان کی بیل ہو گئی؟ جی, ان کی ضمانت ہم نے ہائی کورٹ سے کروائی تھی. واقعہ سعودی عربیہ میں اور ان کے خلاف ایف آئی آر پاکستان میں, یہ کیسی منطق ہے؟ یہ بدقسمتی ہے کہ ہمارے یہاں جو حکومتیں بنتی ہیں, پولیٹیکل گورنمنٹس جو ہیں, وہ ایک دوسرے کے خلاف پولیٹیکل وکٹمائزیشن کرتی ہیں. سردار صاحب یہاں پہ باہر کا ڈیلیگیشن آیا اور جوڈیشل سسٹم دیکھا برطانیہ, گریٹ برٹن اور یورپ کا. برطانیہ نہیں, یورپ, جس میں ہم نے فرانس, جرمنی, سوئٹزرلینڈ اور اٹلی, وہاں پہ گئے. کیسا لگا ان کا جوڈیشل سسٹم؟ جی اچھا ہے, ماشاء اللہ بہترین. ہم سے کتنا اچھا ہے؟ ہمارا سسٹم بھی اتنا برا نہیں ہے الحمدللہ. پاکستان کا سسٹم, پاکستان کی جوڈیشری بھی آزاد جوڈیشری ہے. آپ ایک مشہور کیس جو تھا سابق وزیر اعظم نواز شریف, ان کو نااہل کرانے میں سنا آپ کا کردار تھا. ہاں, وہ اس کی بنیاد جو ہے وہ ہم نے ہی رکھی تھی, پاناما کیس کی, اور الیکشن کمیشن آف پاکستان میں پہلی پٹیشن ہم نے فائل. پاکستان الیکشن کمیشن میں میاں صاحب کو نااہل کروانے کے لیے پاناما کو وجہ بنا کے آپ نے وکالت کی. جی میں وکیل تھا اس میں. کیا وہ سچا, اچھا اور کھرا کیس تھا؟ بالکل. اس میں جو پاناما کیس میں جو ایک بہت ساری شخصیات کا نام آیا, اس میں میاں نواز شریف صاحب بھی ایک شخصیت تھے. آپ کو لگتا ہے کہ میاں نواز شریف صاحب کرپٹ ہیں, انہوں نے کرپشن کی تھی اور پیسہ جو ہے وہ منی لانڈرنگ کی تھی؟ دیکھیں اس کیس میں تو جو انویسٹیگیشن بھی ہوئی, اور جس انویسٹیگیشن میں جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم جس کے لیے میاں صاحب اور ان کی ٹیم نے مٹھائیاں تقسیم کی تھیں, اس انویسٹیگیشن کی یہ رپورٹ ہے. آج اگر عمران خان صاحب کو کہا جا رہا ہے کہ الیکشن کمیشن نااہل قرار دے دے گا اس وجہ سے کہ میاں صاحب یہاں سے پیسے باہر لے کے گئے اور عمران خان صاحب باہر سے پیسے پاکستان لے کے آئے. عمران خان کا کیس مختلف ہے, میاں صاحب کا کیس اور تھا. عمران خان کے اوپر صرف یہ ایلیگیشن ہے کہ ان کی جماعت نے پارٹی فنڈ لیا ہے باہر سے. مشیر قانون رہے سابق وزیر اعظم کے, جی قابل سمجھ کے انہوں نے آپ کو ساتھ رکھا. یہ ان کی اپنی چوائس نہیں تھی, اس پہ اور ملٹیپل فیکٹرز تھے. اتنے ہزاروں کیسوں میں سے کسی غریب کا کیس کیا ہو, بھائی بہن آپ کے پاس پیسے نہیں, آؤ میں آپ کا کیس لڑتا ہوں. کئی سینکڑوں لوگوں کے کیے ہیں جو میں نے دیکھے ہیں کہ یہ واقعی مستحق لوگ ہیں اور ان کے پاس پیسے نہیں ہیں, تو میں نے ان کے کیسز فری کیے ہیں. آپ کا اپنا چیمبر ہے, کتنے لوگ کام کرتے ہیں؟ ابھی بھی 15-20 میرے ایسوسیٹ ہیں جو اس وقت میرے ساتھ کام کر رہے ہیں. سردار عبدالرازق صاحب بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ سر, بہت شکریہ. آپ دیکھ رہے ہیں گورکھ دھندا ابرار قریشی کے ساتھ.